हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 27 की तरफ बढ़ते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। माही बीबी, अम्मा ये ले पानी। वो अभी अभी ग्रैनी के साथ ही डॉक्टर के क्लिनिक से आकर बैठी थी जब आरफा ट्रे में पानी के 2 गिलास लिए चली आई थी। हलीमा भी ने चादर के पल्लू से पसीना पोंछते हुए पानी का गिलास थाम लिया था, जबकि वो चादर उतार कर पंखे की स्पीड तेज करने लगे थे। लाओ आरफा, आज गर्मी बहुत है, लगता है सूरज एन सर पर खड़ा आग उगल रहा है। मुझे शदीद चक्कर आ रही हैं अब तो। वो एक ही सांस में पानी का गिलास खत्म करते हुए बोलती, आप अब आराम से लेट जाएं, मैं बस कुछ ही देर में खाना लगाती हूँ, फिर खाना खाकर सो जाइएगा। आरफा उसके सूरज चेहरे को देखकर बोलती, नहीं, मैं कुछ नहीं खाऊंगी आरफा, प्लीज। जो खाती हूँ ना उससे वॉमिटिंग हो जाती है, इसलिए मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा। वो बेजार सी शक्ल बनाकर बोली, बिल्कुल भी नहीं। अभी डॉक्टर की बात नहीं सुनी तुमने माही? क्या कहा है उसने कि तुम बहुत ही कमजोर हो। ढंग से खाओगी पियोगी नहीं तो ताकत कैसे आएगी? अपने लिए नहीं मगर अपने बच्चे का ख्याल करके खाना टाइम पर खाया करो बेटा। लीमा भी उसका सब्बा प्यार से हाथ फेरते हुए बोली थी। उसका तीसरा महीना एहतमाम पर था मगर वो बहुत ही कमजोर थी, इसलिए डॉक्टर ने बहुत ही एहतियात बताए थे। मुझसे नहीं खाया जाता ग्रैनी, जो भी चीज खाती हूँ फौरन दिल करता है कि बाहर उगल दूं। बताएं मैं क्या करूं? वो बेबसी से कहते हुए उनकी गोद में सर रखकर लेट गए थे। मैं जानती हूँ नहीं दिल चाहता मगर खाना तो पड़ेगा ना, और फ्रूट्स और दूध भी लाजमी लेना है। जाओ अरफा, मेरी बच्ची के लिए जूस लेकर आओ, उसे चक्कर आ रही है। फिर अपनी बेटी को खाना मैं खुद बनाकर खिलाऊंगी, उसका फेवरेट पुलाव और मटर कीमा। लीमा भी उसके मन मोहना चेहरा देकर कहा था, जो उनकी बात सुनकर बेबसी से मुस्कुराने लगी थी। आरफा इन दोनों को बातें करता हुआ छोड़कर जूस लेने के लिए चली गए थे। अगर खाकर वॉमिटिंग होगी तो? उसने हलीमा बी का मुस्कुराता हुआ चेहरा देखकर कहा, नहीं होगी। आज हम वॉमिटिंग की मेडिसिन लेकर आए हैं, उसका असर कम से कम 12 घंटे रहता है। उन्होंने उसकी आंखों के सामने मेडिसिन का लिफाफा लहराते हुए कहा। तभी अरफा जूस का गिलास लिए उसके पास आई थी। अनार का खट्टा और ठंडा जूस पीकर वाकई उसके असाब को काफी तकवीयत मिली थी। उसका मजा भी बुरा नहीं था। तभी वह खामोशी से पूरा गिलास पी गए थे। हलीमा भी ने शुक्र का सांस लेते हुए किचन का रुख किया था। माही का पसंदीदा खाना बनाते हुए वह मसलसल उसके बारे में सोच रही थी। कुछ देर पहले डॉक्टर से उनकी माही के मतलब जो बातें हुई थी उसे वो काफी परेशान थी। डॉक्टर ने साफ लफ्जों में उसे माही की कम उम्री और कमजोरी को उसकी जान के लिए खतरा बताया था। उसके अलावा उनका जरूरत से बढ़ता हुआ स्ट्रेस भी उनकी सेहत के लिए मुजर था। डॉक्टर ने हदायत दी थी कि माही को जितना हो सके इस स्ट्रेस से दूर रखा जाए और दवाओं के साथ साथ उसके खाने पीने का भी खास ध्यान रखा जाए। साथ ही उसे ज्यादा से ज्यादा खुश रखने की भी हदायत दी थी। हलीमा भी डॉक्टर की हदायत सुनकर अस्पताल में सर लाती माही को लिए वापस घर आ गई थी, मगर उसकी सेहत के हवाले से वो बहुत ही फिक्रमंद थी, क्योंकि वो ना ढंग से खाती थी और ना ही ज्यादा बोलती थी, बल्कि दिन में कई कई घंटे बैठी बैठी बातें सोचकर रोती रहती थी। वो और अरपा लाख उसका ध्यान बटाती थी मगर वो अपने शोर को शिद्दत से याद करती थी, जो उसे भूल बैठा था और दूसरी शादी भी कर रहा था। न जाने उसकी मोहब्बत में खोट था या माही की किस्मत में, मगर जो भी था हसारा सिर्फ माही के हिस्से में आया था। अपनी निगरानी में माही को खाना खिलाकर दवाई देने के बाद हलीमा बी ने उसे सोने के लिए कमरे में भेज दिया था, मगर पलंग पर लेट कर आंखें बंद करते ही छम से उसका हरजाई का चेहरा उसकी आंखों के सामने चला आया था। तब वो यादों का एक और दर्दनाक शुरू हो गया था। डाइनिंग टेबल के गिर्द बैठे वो लोग डिनर कर रहे थे। माही, उसकी सास, उसका शोहर, उसके ससुर, इन दोनों बिजनेस के सिलसिले में मुल्क से बाहर गए हुए थे। घर में कितना सन्नाटा हो रहा है ना, आज बच्चे भी चले गए हैं। वो लोग घर में थे तो हर तरफ कितनी रौनक लगी हुई थी ना। उसके सास खाने से हाथ रोकर उदास लहजे में बेटे से बोलती, हाँ मम्मा, मगर बच्चे कौन से दूर हैं, जब दिल चाहे उन्हें बुलाकर ले आएंगे या वह खुद दौड़ते हुए चले आएंगे। उसमें उदास होने की क्या बात है? उसके शोहर ने माँ को उदास चेहरा देकर कहा था, जो आज अपनी बेटी और नवासों के वापस जाने से उदास सी हो गई थी। हाँ, मगर यहाँ पर हमेशा के लिए तो नहीं रहेंगे ना, इसलिए मैं तो बस यही चाहती हूँ कि खुदा तुम्हें जल्द से जल्द औलाद साहब औलाद कर दे। तुम्हारा डैड की भी यही ख्वाहिश है। तुम हमारे इकलौते बेटे हो और हम चाहती हैं कि जल्द से जल्द तुम्हारे बच्चों को गोद में खिलाएं। हमारा भी 2-3 पोते पोती हों जिनको हम तुम्हारी तरह नाज उठाएं। तुमने बचपन में जितना हमें परेशान किया ना, अब तुम्हें भी परेशान करने वाला कोई हो। और वैसे भी इस खानदान के वाहिद चश्मो चुराग हो। तुम्हारी औलाद को देखने की शदीद ख्वाहिश हमें। तुम्हारा बचपन अब तक हमारी आंखों के सामने घूमता है। कैसे तुम पूरे घर में दौड़ लगवाते फिरते थे, अब तुम्हारे बच्चों को भी हम इस घर में ऐसे ही चलते फिरते कूदते और खेलते हुए दौड़ते हुए देखना चाहते हैं। उनकी आंखों में इस वक्त बेटे की इतनी मोहब्बत और नरमी थी कि वो बिना उसकी बात पर गौर किए
हैरत से आंखें फाड़े बस उनका चेहरा देखने लगी थी। इस औरत का मगरू लहजा बेटे से बात करता हुआ कितना नरम था। घमंड से अकड़ी हुई गर्दन इस वक्त बिल्कुल नॉर्मल और ठीक जावे पर सेट थी। हर वक्त जहर उगलती हुई जुबान चाशनी में डूबी हुई थी। उन्हें देखकर यकीन नहीं हो रहा था कि वो इतने मीठे लहजे में भी बोल सकती हैं। वो वाकई में जली थी। तभी उसने कभी इस बात को नोट नहीं किया था कि वो अपने शोहर और अपने बेटे के साथ वो सबसे एक जैसे स्टाइल में बात करती हैं। इन दो इशार से बात करते हुए उसका अंदाज बेहद शीरी होता था। वजह यही थी कि वो अपने शोहर और बेटे से शदीद मोहब्बत करते थे। उसके शोहर ने माँ की बात सुनकर मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा था और गला खनकार कर उनको अपनी तरफ मतवज्जो किया था। वो जो पूरी आंखें और मुंह खोले अपनी सास को देखने में मगन थी। उसके शोहर ने की उसकी मजाका हेयर सूट को देखकर लब बिछते हुए अपनी हंसी जब्त की थी और एक बार फिर से जोर से खनकार कर उसकी तरफ मतवज्जो किया था। तभी वो चौंक कर उसकी तरफ देखने लगी। जो आंखों में शरारती चमक लिए उसको देख रहा था। ठीक कह रही है मम्मा आप, हमारे घर में छोटे बच्चों की इस वक्त अशद जरूरत है और आपकी बहू को तो वैसे भी छोटे बच्चों से बेहद मोहब्बत है। क्यों हनी बन? मैं ठीक कह रहा हूँ ना, उसके शोर ने शोर से मुस्कुराकर उसे फोकस करते हुए कहा था। मगर उसकी बात का मफहूम समझे बिना मासूम अंदाज में जोरों शोर से जवाब में सर हिलाने लगे थे। जी जी सही कहा आपने, मुझे तो छोटे बच्चे बेहद पसंद है। मम्मा पापा के घर में भी छोटे बच्चे नहीं है ना, इसलिए तो यहाँ पर इतने बच्चे देखकर मैं खुशी से पागल हो गई हूँ। आपने सही कहा, हमारे घर में बच्चे की अशद जरूरत है। दोनों आपके यहाँ भी इतने कम वक्त के लिए आती हैं, मैं तो उनके बच्चों के साथ सही से खेल भी नहीं पाती और दूसरे बच्चे भी जब दिल करता है आते हैं, वरना नहीं। मैं भी रोज इन सबके पास नहीं जा पाती, इसलिए बच्चा अपने घर का होगा तो जब दिल कराएगा उसके साथ खेल लिया करूंगी। बस अब जल्दी से बच्चे को घर लेकर आए ताकि मैं उसके साथ जबरदस्त टाइम स्पेंड कर सकूं। उसे जोर जोर से स्वाब में सर हिलाकर बच्चों की तरह उछलकर एक्साइटेड होते हुए शोर से रिक्वेस्ट की थी। मगर उसकी बात पूरी होने से पहले उसके शोर ने महसूस होकर एक जोरदार कहका लगाया था, जिसकी सास ने तीखी नजरों से इस मासूम चुड़ैल को देखा था जो उनके लाडले बेटे को अपनी इन बोली बाली हुई अदाओं और खूबसूरत तरीन सूरत से दीवाना बनाए हुए थी। हा हा हा, पागल लड़की, सॉरी माम। वो असल में आपको तो पता है ना कि मेरी बीवी के पास अकल की थोड़ी कमी है, मगर आप फिक्र ना करें, मैं उन्हें खुद हैंडल कर लूंगा। अपनी माँ की तेज नजर को उसके शोहर ने भी महसूस कर लिया था। तभी वो बीवी को इशारे से ऊपर चलने के कहता हुआ खुद खड़ा हुआ था। वो शोहर का इशारा तो पता नहीं समझी थी या नहीं, मगर सास के घूरने पर हाई होती हुई जल्दी से उठ खड़ी हुई थी। ओके माय डियर माम, गुड नाइट, सुबह मुलाकात होगी। उसका शोहर माँ को शबा बाहर कहता हुआ ऊपर अपने बेडरूम में जाने के लिए मुड़ा था। वो भी शोहर की तलकीद करती हुई जल्दी से उसके पीछे भागी थी, क्योंकि उसे यकीन था कि जरूर उसके साथ उसे अब भी घूर रही होगी। और यह सच भी था। वो कीना तो नजर से उसकी पूछ को घूरे थे। फिर वो दोनों आगे पीछे जैसे ही बेडरूम में पहुंचे, उसके शोहर ने तेजी से दरवाजा बंद करके खींच के उसे बाहों में लिया था। सुना आपने मम्मा की हवाइश? तो क्या ख्याल है स्वीट हार्ट? उसके कांधे पर चेहरा टकाकर बालू से कैचे उतारता हुआ बोला। किस बारे में? वो उसे ट्रैक से हटता हुआ देखकर सटपटाकर उसके बाहों के हंसा में कसमसाई। मामा की हवाइश के बारे में। उन्हें हमारे बच्चे देखने की हवाइश है ना, अब उनकी हवाइश का एहतराम तो करना पड़ेगा ना। वो उसके खुले हुए बालों में मुंह छुपाता हुआ बेहोद होकर बोला। आ इस बात का मफहूम समझते हुए हिफा से सुरख पड़ते हुए चेहरे को छुपाती हुई कुछ बोलती उससे पहले वो अपने लब उसके लब्बे पर रखता हुआ उसकी बोलती बंद कर गया था, जबकि उसकी शदीद गिरफ्त पर मजामत करती रह गई थी। कुछ देर बाद उससे अलग होता हुआ उसे बाहों में उठाए बेड की सीमत में बढ़ गया था। आप ये गलत करते हैं, हमेशा बच्चों की तरह मुझे गोद में उठा लेते हैं। देखना एक दिन मैं इतनी मोटी हो जाऊंगी ना कि आप मुझे उठाने के बारे में सोचते हुए भी डरेंगे। वो मुंह बनाकर बोलते हुए उसका ध्यान बटाने की अपनी सी कोशिश करने लगी थी, जो उसे बेड पर लटाते हुए मैंने हेस नजर से देख रहा था। अपनी लिटिल एंजल के सामने उसके चेहरे से मुस्कुराहट दूर ही नहीं होती थी। माय डियर वाइफ, मैं रोज जिम में जितना वेट लिफ्ट करता हूँ ना, आपकी छोटी सी जान उसके सामने ना के बराबर है। आप अपने वजन से 150 किलो ज्यादा भी हो जाए ना, तभी मैं उस वेट का एक हिस्सा ही बन सकूंगी। इसलिए अपनी छोटी सी अकल को समझाएं कि मुझसे बचने के लिए कोई और बहाना ढूंढे जिस पर बहस जरा लंबी हो सके। उसके बराबर में लड़ता हुआ बोला और फिर कंफर्टर ठीक से उसे उड़ाते हुए खुद भी ओढ़ लिया था। नहीं नहीं, तो मैं तो इसलिए कह रही थी ना कि उससे पहले कि वो बात मुकम्मल करती, उसने झटके से उसे अपनी तरफ खींच के अपने सीने पर गिरा लिया था। नो बहानेबाजी, आज अच्छे बच्चे झूठ नहीं बोलते, बस बात सुनते और मानते हैं। आई नो मेरे प्यार से आपको एलर्जी है, मगर मैं क्या करूं, मैं आपके सामने बेबस हूँ। ये जानते हुए भी कि आप मुझे पसंद नहीं करती, मैं आपको खुद से मोहब्बत करने पर मजबूर करता हूँ। बहुत बुरा हूँ मैं, वो मुस्लिम तासुब से कहता हुआ पल में उसके होश उड़ा गया था। ये वो क्या सोच रहा था? उसकी शर्म और ग्रेस को वो कितना गलत समझा था। वो उसे कितनी मोहब्बत करती थी, ये बात उसकी तरह लफ्जों का सहारा लेकर नहीं बता सकती थी।
عملی اظہار تو بہت ہی دور کی بات تھی، مگر اس کی شرم کو وہ نہ جانے کیا سمجھ رہا تھا۔ وہ بے بسی سے اپنے دونوں ہاتھ مسلتی اس کو دیکھنے لگی تھی، جو پل میں اسے دور ہو کر آنکھوں پر بازو رکھ کر سونے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ حالانکہ روز وہ اس کو سلا کر پھر خود سوتا تھا، مگر آج شاید وہ اس سے بہت ہی زیادہ ناراض ہو گیا تھا، تب اس کو جاگتا ہوا چھوڑ کر ہی سو رہا تھا، جبکہ ادھر وہ اپنی بھولی بالی بیوی کو مصنوعی ناراضگی دکھاتا ہوا آنکھوں پر بازو رکھ کر لیٹ تو گیا تھا، مگر بازو کی اور سے اس کی اتری ہوئی صورت دیکھ کر وہ اپنا ڈرامہ ختم کرنے کی سوچنے لگا تھا، کیونکہ وہ اترے ہوئے چہرے پر رونے والے ایکسپریشنز لیے اس کی شکل دیکھے جا رہی تھی۔ اسے بڑے زور کی ہنسی آ رہی تھی، مگر وہ ضبط کیے ہوئے لیٹا ہوا بس اس کا ریاکشن دیکھنے کا منتظر تھا۔ آپ نے ایسا سوچا بھی کیسے کہ مجھے آپ کے پیار سے الرجی ہے؟ کیسا سوچا آپ مجھے پسند نہیں ہے؟ کیسے سوچا کہ میں مجبوری میں آپ سے محبت کرتی ہوں؟ میں بس آپ کی طرح اپنی فیلنگز شو کرنا نہیں آتی، آپ کی طرح میں آپ کو گود میں نہیں اٹھا سکتی، آپ کی طرح میں ہر وقت آپ کو کسی ہگ نہیں کاٹ سکتی، آپ کی طرح میں سب کے سامنے اٹھ پٹنگ حرکتیں بھی نہیں کر سکتی، مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مجھے آپ پسند نہیں، میں آپ سے بہت ہی محبت کرتی ہوں، سچی۔ کچھ دیر اس کا چہرہ دیکھنے کے بعد اس کو ہونس بے حس و حرکت لیٹے دیکھ کر براہ ہوئے لہجے میں بول تھی، مگر اپنی بات کے اتمام پر اس کے آنسو کب بہہ نکلے اسے پتہ بھی نہ چلا۔ اس کے بعد تو جیسے آنسو کا سیلاب تھا جو اس کی آنکھوں سے بہنا شروع ہو گیا تھا، وہ جو کب سے اس کی ریاکشن کا منتظر تھا، اس کی آنکھوں سے بہتی ہوئی گنگا جمنا دیکھ کر ایک دم بوکھلا کر اٹھ پڑا تھا۔ ارے بس یار، پلیز یار، ہنی بیبی، مائی لو، جانو، ویفی، چپ ہو جائیں یار، آئی ایم سوری، پلیز سویٹ ہارٹ، میں تو مذاق کر رہا تھا نا، آپ کو چھیڑ رہا تھا، پلیز چپ ہو جائیں میری جان، میرے دل کی دھڑکن، آئی لو یو بیبی، پلیز چپ ہو جائیں۔ اب اگر میں اپنے سٹائل میں آپ کو چپ کراؤں گا نا تو آپ کو بھی میں پسند نہیں آنا، اس لیے پلیز چپ ہو جائیں۔ وہ اس کے اپنے سینے سے لگاتے ہوئے اس کے سر اور پیشانی پر پیار کرتا ہوا دل بولا، مگر وہ اسی شدت مند رو رہی تھی۔ وہ اس کو اسی سپیڈ سے روتا ہوا دیکھ کر گہری سانس لے کر اس کا سر سینے سے لگائے ہوئے دھیرے دھیرے تھپکنے لگا تھا۔ تبھی کچھ دیر مزید رونے کے بعد بلال وہ خود ہی تھک کر چپ ہو گئی تھی اور اپنا سر اس کے سینے سے ہٹاتی ہوئی دور جا کر بیٹھ گئی تھی۔ کیا ہوا؟ اب مجھے مناتے مناتے کیوں ناراض ہو گئی؟ وہ لب بیچ کا مسکراہٹ دباتے ہوئے پوچھنے لگا تھا۔ مجھے جم جوائن کرنا ہے۔ وہ پھولے ہوئے منہ کے ساتھ ہی اپنے آنسو صاف کرتی ہوئی اسے پل میں شاک کر گئے تھے۔ کیا جم جوائن کرنا ہے؟ لیکن کیوں؟ وہ حیرت سے پوچھ بیٹھا تھا۔ تاکہ میں آپ کو گود میں اٹھا سکتی ہوں، روٹھے ہوئے لہجے میں اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے اس نے وجہ بتائی تھی، مگر اس کی وجہ کو سن کر قہقہوں کا طوفان تھا جس کے شور کے لبوں سے آزاد ہوا تھا۔ وہ پیٹ پکڑ کر ہنستا ہوا اپنے بیڈ پر لوٹ پوٹ ہو گیا تھا۔ کیا آپ مجھے گود میں اٹھائیں گی، اس لیے آپ کو جم جوائن کرنا ہے؟ ہائے ہاں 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 ہاں، پاگلو اتنا ہنستا ہوا اس کو غصہ دلانے لگا تھا۔ اس میں ہنسنے والی کون سی بات ہے؟ آپ نے کہا نا کہ میں آپ سے محبت نہیں کرتی، اب میں آپ کی طرح آپ کو بار بار گود میں اٹھا کر یقین دلاؤں گی کہ میں آپ سے کتنا پیار کرتی ہوں۔ روٹھے ہوئے لہجے میں پھولے ہوئے منہ کے ساتھ بولتی ہوئی اس وقت اتنی کیوٹ اور انوسینٹ لگ رہی تھی کہ وہ دیوانوں کی طرح ٹک ٹکی باندھے ہوئے اس کو دیکھتا جا رہا تھا۔ ادھر آئے میرے پاس، آپ کو پتا ہے نا کہ میری ہائٹ کتنی ہے؟ وہ اس کے بالوں کی لٹ کو کان کے پیچھے کرتا ہوا پوچھنے لگا تھا، جو آبن اسے نفی میں سائے لایا تھا۔ میری ہائٹ 6 فٹ 3 انچ ہے اور آپ بامشکل 5 فٹ اور 5 یا 6 انچ کی ہوں گی۔ میرا ویٹ 78 کے جی ہے اور آپ مشکل سے 50 کے جی ہوں گے، اس لیے مجھے گود میں اٹھانے کا خیال تو دل سے نکال ہی دے۔ ہاں، دوسرا طریقہ قابل غور ہے، آپ مجھے اپنی محبت کا احساس دن میں کم سے کم 100 بار کسنگ اور ہگ کر دلا سکتی ہیں۔ اس نے شرارت سے کہہ کر اس کی حیرت سے پھیلی ہوئی گہری نیلی آنکھوں کو چوم لیا تھا۔ 100 بار؟ اتنی بار میں آپ کو کسنگ ہگ کہاں کروں گی؟ پورا دن تو آپ آفس میں ہوتے ہیں اور رات کو جب گھر آتے ہیں تب بھی گھر پر سب لوگ ہوتے ہیں، تو میں آپ کو کسنگ ہگ کیسے کروں گی؟ کیا بار بار آواز دے کر کمرے میں بلایا کروں؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، ماما مجھ پر ناراض ہوں گی اور یہ 100 بار بہت زیادہ بار ہے۔ ماما مجھے اتنی دیر بیڈ روم میں رکنے بھی نہیں دیں گی، پھر مجھے شرم بھی بڑی آئے گی آپ سے۔ کیا کوئی اور طریقہ نہیں ہے محبت کے اظہار کا جو کہ زیادہ مشکل نہ ہو؟ پلیز کوئی اور طریقہ بتائیں مجھے۔ دھیمی آواز میں بچوں کے جیسے انداز میں منہ بنا کر بولتی، وہ اسے واقعی بہت ہی زیادہ سادہ اور معصوم لگی تھی۔ تبھی وہ ایک بار پھر سے بنا پلکے جھپکے ہوئے اسے یکٹاک اس کو دیکھنے لگا تھا، پھر اس کے سوالیہ نظروں کو اپنے چہرے پر مرکوز دیکھ کر وہ دلکشی سے مسکرایا تھا۔ آپ کیا ہیں یار، کیا ہیں آخر؟ اتنی سادہ اور انوسینٹ کیوں ہیں؟ کیوں آپ نے مجھے اپنے سر میں جکڑا ہوا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ آپ کی اسی معصومیت کا میں دیوانہ ہوں۔ او گاڈ، اتنی زیادہ محبت کوئی کسی سے کیسے کر سکتا ہے؟ ہر بار جب میں آپ کی یہ بھولی صورت دیکھتا ہوں نا
تو مجھے ٹوٹ کر آپ پر پیار آتا ہے. اتنا پیار, اتنی محبت نہیں, نہیں, بلکہ محبت نہیں, عشق. عشق ہے مجھے آپ سے بے حد, بے انتہا. آپ کے بنا رہنا تو دور, آپ سے کچھ پل دور رہ کر بنا میں کسی کام کا نہیں رہتا. وہ اپنا سر پکڑے دائیں بائیں ہلاتے ہوئے پہلے بے یقینی اور آخر میں تعصب سے بولا تھا, جبکہ وہ حیران ہو کر اس کے عجیب و غریب اظہار محبت پر اس کی صورت دیکھنے لگے تھے. ایسے مت دیکھیں یار, مت دیکھیں ایسے. یہی جو انداز ہے نا, یہی ادا. اس طرح حیران نظر سے جب آپ مجھے دیکھتی ہیں نا تو قسم سے میں پاگل ہو جاتا ہوں. سچ بتائیں, آپ نے مجھ پر واقعی جادو تو نہیں کیا ہوا, کالا جادو؟ وہ شرارت سے دونوں گال کھینچتے ہوئے بولا تھا. استغفر اللہ, مجھے جادو وادو نہیں آتا. آپ کو کیا میں جادوگرنی لگتی ہوں؟ میں کیوں آپ پر جادو کروں گی؟ وہ نروٹھی انداز میں بولتے ہوئے بیڈ سے اترنے لگی تھی. اسے ابھی چینج کرنے جانا تھا. کہاں چلی میری جل پڑی, ابھی تو ماما کی خواہش بھی آپ نے پوری کرنی ہے. میں نے ہیس نظر سے ماہی کو دیکھتے ہوئے اسے بیڈ سے اترنے سے پہلے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچا تھا اور اسے اپنے ہاتھ میں جکڑتا ہوا اس پر جھک گیا تھا, کیونکہ اسے اپنے عشق کا اظہار عملی طور پر بھی تو کرنا تھا. اس کی دیوانگی کے آگے سرنگ ہو کر وہ بے بسی سے اس کی مضبوط گرفت میں پھڑپڑا کر رہ گئے تھے. ایک خاموش آنسو ٹوٹ کر اس کی آنکھ سے آزاد ہوا تھا. اسے عشق کا دعوے دار وہ شخص کتنی جلدی بدلا تھا. اس کے منڈل سے ہٹتے ہی کسی اور کو اپنی زندگی میں شامل کر کے دوبارہ محبت کا فریب دینے والا تھا. میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی, کبھی بھی آپ کو معاف نہیں کروں گی. جتنی تکلیف سے میں گزر رہی ہوں نا, اور جتنی تکلیف میں ہوں نا, کاش آپ اس کا اندازہ کر سکتے. اگر میری زندگی میں واپس نہیں آ سکتے تو میری جادو سے بھی چلے جائیں تاکہ میں سکون سے جی سکوں. چلے جائیں پلیز. جب آپ نے اکیلا چھوڑ دیا تھا نا تو اپنی جادو سے بھی کہیں کہ مجھے اکیلا چھوڑ دے. پلیز چلے جائیں, چلے جائیں میری زندگی سے, پلیز چلے جائیں, پلیز عادی چلے جائیں. زیر لب بڑبڑاتے وہ تکیے پر منہ دے کر پھوٹ پھوٹ کر رو دیے تھے.